बिजनेसमैन है, टेक्सटाइल का काम करता है और साथ वो लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग भी करता है। वो एक रेस होती है, उसका नाम है ट्रायथलॉन, जिसमें आप स्विमिंग भी करते हैं, साइकिलिंग भी करते हैं और दौड़ते भी हैं। उसमें उन्होंने हिस्सा लेना था। वो एस्टोनिया में होनी थी, अपनी वाइफ के साथ वो जा रहे थे। वो एयरपोर्ट गए हैं, लेकिन उन्होंने वहाँ बताया कि आपकी वाइफ जा सकती हैं, आप नहीं जा सकते क्योंकि आप एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट पे हैं। वो उनको वहीं जाके पता चला कि वो एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट पे हैं। उसके बाद वो वाइफ को उन्होंने घर भेज दिया। ख़ुद कुछ देर वहाँ गुजार के 3-4 बजे तक वो एयरपोर्ट पे मालूम नहीं अपना सामान का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि उनकी साइकिल लोड हो गई थी और सडनली उनको बताया गया कि आप एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे हैं। फ़्लाइट भी डिले हो गई थी। वो फिर घर आए कुछ 3-4 बजे। हमने कहा कि रात काफ़ी उनकी जागते रहे थे वो, तो हमने कहा कि हम जल्दी खाना खाएंगे। खाना खा रहे थे, कुछ 6:30 बजे के करीब हमने खाना खाया और मैं अपने कमरे में चला गया हूँ। उसके थोड़ी देर बाद ही मेरी जो बहू हैं वो आई हैं भागी भागी कमरे में। उन्होंने कहा कि इस तरह 5 लोग आए हैं, असला था उनके पास और वो प्लेन क्लोज में थे। उन्होंने कहा कि शाहरेज़ को ज़बरदस्ती कहा है हमारे साथ चलें, जैसे भी हैं आप। वो जिन कपड़ों में थे उन्हीं कपड़ों में वो उनको अपने साथ ले गए हैं। और मैं फिर नीचे उतरा हूँ, भागा नीचे आया हूँ। नीचे आके मैंने देखा है तो 1-2 गाड़ियाँ थी, पुलिस के डाले थे, और एक काले शीशों वाली कार थी। टोयोटा कार होगी या होंडा होगी, काले थी, सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई उसके ऊपर। नंबर नहीं नोट कर सके हम क्योंकि अंधेरा बहुत था, और वो ज़बरदस्ती उनको ले गए। मैंने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, आधा खुला दरवाज़ा, लेकिन वो ज़्यादा स्पीड में थे तो मेरा हाथ छूट गया। उसके बाद जो डाले हैं वो दूसरी तरफ निकल गए। उनसे पूछा आप कहाँ से आए हैं, आपके पास कोई वारंट है? मेरे हमजुल्फ भी यहाँ थे, अब्दुल अहाद साहब जो उज़मा बीबी के हस्बैंड हैं, उन्होंने इनको यहाँ गेट पे रोकने की कोशिश करी, क्योंकि वो अपनी मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद मस्जिद से आए थे। तो उन्होंने कहा कि इनको भी अंदर डाल दो। तो वो फिर वो अंदर गए, उनको उन्होंने रोक दिया बाहर। ख़ुद वो किचन के रास्ते से अंदर चले गए घर में, और ऊपर जाके उन्होंने शाहरेज़ साहब को अगवा करके ले गए साथ। सलमान साहब, आप बतौर माहिर कानून आप क्या समझते हैं? आपने कहा कि गिरफ्तारी नहीं है, ये बेसिकली हुआ है, तो क्या अब आप लोगों की देखिए हम पे आप लोग कोई अगवा का मुकदमा दर्ज बिल्कुल करेंगे। हम हाई कोर्ट जाएंगे, हिबिस कॉर्पस की पिटिशन करेंगे, हम सेशन अदालत में दरख्वास्त देंगे इसका कार्रवाई के खिलाफ। जो मुतल्लिका पुलिस है जो यहाँ आए, जो कहते हैं हम गुजरावाला से आए हैं, उनसे पूछताछ की जाए। हम तमाम थानों में जाएंगे, हम तमाम कानूनी कार्रवाई करेंगे। लेकिन देखिए ये मामला कानून के मुताबिक तो हो नहीं रहा, ये एक धौंस है। सिर्फ धौंस का मुकाबला हमें कैसे करना है, इस कौम को अब फैसला करना है। तो मेरे ऊपर तो पहले ही अरेस्ट वारंट निकले हुए हैं। अगर हमें अरेस्ट करते हैं, अगर मुझे भी अरेस्ट कर लें, तो ये अपने आप के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। मैं फिर से कहूं कि जब ये चीजें करेंगे, इनसे ये जाहिर होगा कि ये कितने प्रेशर में आ चुके हैं, इनके अंदर दरारें पड़ रही हैं। अगर आप कह रहे हैं कि हम यहाँ बात भी नहीं कर सकते, जितने लोग 9 मई के बाद जिनको इन्होंने अरेस्ट किया हुआ है, जो मॉल ऑफ लाहौर एक शॉपिंग सेंटर के बाहर खड़े थे एक सड़क के ऊपर, और आप कह रहे हैं कि यहाँ खड़े होकर एहतजाज नहीं कर सकते, ये जुर्म है। पाकिस्तान का कोई कानून, कोई आइन ये नहीं कहता कि ये जुर्म था। अदालतों का ये हाल है कि इनको ऑर्डर आता है और ये जुर्म डिक्लेयर कर देते हैं लोगों की मर्जी के मुताबिक। ये जिनको आज़ाद करना होता है, जिन्होंने अरबों रुपए खाए, जिन्होंने वोट चोरी किया, जिन्होंने आइन, जिनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए क्योंकि उन्होंने पूरी कौम का वोट चोरी किया, आप उनको पाकिस्तान के हुक्मरान बना देते हो लोगों का वोट चोरी करके। जब आइन तोड़ते हैं आप, उसके ऊपर कोई सजा यहाँ पे पाकिस्तान में दी नहीं जा सकती है। आप डाकुओं चोरों को पाकिस्तान के ऊपर बैठा दिया
اور باقی جن کو جرم نہیں مل رہا تھا ان کو آپ نے کہا کہ آپ دہشت گرد اس لیے ہو کیونکہ آپ سے کوئی 100 گز دور ایک بلڈنگ کو آگ لگی تھی. اگر آگ لگنے کی یہ دہشت گرد بنتے ہیں, آج آپ ہمیں بتا دیں پاکستان میں اور بلڈنگوں کو آگ لگی ہے, بلڈنگوں کو آگ لگنے سے دہشت گرد ہو جاتے ہیں؟ اور بلڈنگ کو جس نے آگ لگائی اس کا ایویڈنس ابھی کورٹ میں ابھی تک آج تک پیش نہیں ہوا. تو اس لیے جو یہ لوگ کر رہے ہیں, جو پاکستان میں ناانصافی کر رہے ہیں, آپ یاد رکھیں ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے, ججز کے اوپر پریشر ہے کیونکہ ان کو ڈر لگا ہوا ہے, سیاستدانوں کے اوپر پریشر ہے, پولیس والوں کے اوپر پریشر ہے کہ انہوں نے اتنا ظلم کر دیا ہے کہ اب وہ معافی مانگ رہے ہیں کہ کسی طرح یہ نہ ہو کہ عمران خان کو رہا کر دیا تو ہمارے ساتھ عمران خان بدلہ نہ اتارے. عمران خان نے آج تک کسی سے بدلہ نہیں اتارا کبھی اپنی زندگی میں, بلکہ وہ ایک بڑے نرم دل کے انسان ہیں. لیکن عمران خان کی معافی کا کیا مطلب ہے؟ وہ بادشاہ سلامت تو نہیں ہے عمران خان. آپ یہ پوچھیں کہ کیا قانون کو اپنا کام نہیں کرنا چاہیے؟ رول آف لا پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی جرم کرے اس کو سزا ملنی چاہیے؟ جو جرم کرے, جو غلط لوگوں کے اوپر جو کے بارے میں گواہیاں دے, اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے کیونکہ ہمارا آئین اور ہمارا قانون یہ کہتا ہے. تو اس لیے اگر میرے بیٹوں کو جیل میں ڈالا ہے, اگر آپ کا خیال ہے کہ ہم اسے ڈر جائیں گے, ہم نہیں ڈریں گے. میری بہنیاں کھڑی ہیں نورین نیازی, ان کے بیٹے کو 10 سال قید ملی ہوئی ہے. ہمارے بھائی جو ہیں 14 سال قید ہے, بشرا بی بی کو 7 سال قید ہے. آپ نے جتنی سزائیں سنانی ہے سنا دیں, ہم تیار ہیں. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ اگر لوگ مومن میں شامل نہیں تھے تو جنہوں نے جلاؤ گراؤ کیا آپ ان کی مرمت کر رہی ہیں اور یہ کہتی ہے کہ انہیں ہی سزا ملنی چاہیے جنہوں نے وہاں جلاؤ گراؤ کیا؟ بالکل, جنہوں نے بلڈنگوں کو آگ لگائی ان کو بالکل سزا ملنی چاہیے. لیکن انہی بلڈنگوں کے اوپر 100 کیمرہ لگا ہوا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج تو ہمارے گھروں میں بھی لگی ہوئی ہے, سی سی ٹی وی لگے ہوئے ہیں ان بلڈنگوں کے اوپر. یہ دیکھیں سامنے کیمرہ لگا ہوا ہے. اگر اس بلڈنگ کو آگ لگائیں گے یہ کیمرے پہ آپ کو آ جائے گا. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ساری بلڈنگیں جلی ہیں, ان کا ایک سی سی ٹی وی فوٹیج 1 منٹ کی بھی نہیں ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کسی نے چوری کی ہے؟ عمران خان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں جنہوں نے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج چوری کی ہے وہ انہوں نے چور نہیں بلڈنگ جلائی ہوگی تو اس نے چوری کیا نا. تو جس دن آپ کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج آ جائے گی وہ دکھائیں, ثبوت دکھائیں اور اس کے مطابق لوگوں کو سزا دے دیں جنہوں نے بلڈنگ جلائی. لیکن یاد رکھیں کئی لوگوں کے اوپر گولیاں چلی, درجن لوگ سڑکوں کے اوپر بغیر کچھ کیے ان کو گولیاں لگی اور وہ شہید ہو گئے. کیا ان کا انصاف کہاں سے ملے گا؟ انہوں نے جو آئین کے مطابق اپنا حق مانگنے کے لیے نکلے تھے ان کا انصاف کون ہوگا؟ پھر انصاف جب دینا چاہیے تو چن کے نہیں دینا چاہیے. سارے پاکستانیوں کا حق بنتا ہے کہ ان سب کو انصاف ملے.